Bismillahirrahmanirrahim. 010 41. 1 एक एक्सीडेंट anche abbastanza velocità कम स्पीड पर potrebbe हो सकता है चिरकारे कर दे gravi बड़ा ज़्यादा problemi कर दे ज़्यादा problemi प्रॉब्लमें तकलीफ़ें फिजिci दुश्मनी आपेदोनी पैदल चलने वालों को चिकलिस्ती और साइकिल वालों को मोटो चिकलिस्ती और मोटरसाइकिल वालों को से कौन वोल्टी जो इसमें शामिल हैं अगर वो इसमें शामिल हैं। एक एक्सीडेंट चाहे वो कम स्पीड पर हो वो करेगा बड़ी कर सकता है बड़ी प्रॉब्लमें जिस्मानी पैदल चलने वालों को साइकिल वालों को और मोटरसाइकिल वालों को अगर वो शामिल हों यानी अगर एक्सीडेंट में वो शामिल हों तो उनको बड़ी प्रॉब्लम में कर सकता है। एक एक्सीडेंट चाहे वो कम स्पीड पर हो सकता है कि वो करे बड़ी प्रॉब्लमें जिस्मानी पैदल चलने वालों को साइकिल वालों को और मोटरसाइकिल वालों को अगर वो शामिल हैं तो यानी एक्सीडेंट में अगर वो भी शामिल हैं तो हो सकता है कि उनको बड़ी प्रॉब्लमें बड़ी तकलीफें बड़ा नुकसान कर दे पैदल चलने वालों का साइकिल वालों का मोटरसाइकिल वालों का अगर वो इसमें शामिल हैं तो एक्सीडेंट में। बजोनियो ज़रूरत है कंट्रोलारे कंट्रोल करने की चेक करने की फ्रीक्वेंtemente वक्तन फ़वक्तन nello specchio शीशे में रेट्रोविजर पीछे देखने के शीशों में से अगर सोपरा जूंगन के ऊपर नज़दीक है से सोपरा जूंजे ऊपर नज़दीक है उन्हें चिकलिस्ता अगर साइकिल वाला और मोटोचिकलिस्ता मोटरसाइकिल वाला। ज़रूरत है कि वक्तन फ़वक्तन देखा जाए पीछे देखने के शीशों में के ऊपर कोई साइकिल वाला या मोटरसाइकिल वाला तो नहीं। ज़रूरत है कि वक्तन फ़वक्तन देखा जाए पीछे देखने के शीशों में के ऊपर कोई साइकिल वाला या मोटरसाइकिल वाला तो नहीं। Il conducente ड्राइवर dopo aver posteggiato खड़ी करने के बाद il veicolo गाड़ी को alato side dalla carreggiata सड़क की साइड पर prima di aprire खोलने से पहले di sportello दरवाजा deve controllare जरूर कंट्रोल कर ले जरूर चेक कर ले कि non sopraggiungono ऊपर नजदीक कोई चिकलिस्ती साइकिल वाला और मोटरचिकलिस्ती मोटरसाइकिल वाला तो नहीं। ड्राइवर पार्किंग करने के बाद गाड़ी को सड़क पर खोलने से पहले दरवाज़ा ज़रूर चेक कर ले कि ऊपर नज़दीक कोई साइकिल या मोटरसाइकिल वाला तो नहीं। ड्राइवर पार्किंग करने के बाद गाड़ी को सड़क पर खोलने से पहले दरवाज़ा ज़रूर चेक कर ले कि ऊपर नज़दीक कोई साइकिल या मोटरसाइकिल वाला तो नहीं। मुंताती फिटिंग इंतरनी अंदर वाली मुंताती फिटिंग इंतरनी अंदर वाली दैली auto veicoli गाड़ी की यानी गाड़ी का ढांचा गाड़ी की जो मसलन सारा सिस्टम बना हुआ है auto veicoli गाड़ी की condicionano कम कर देती है ला विजिबिलिटी दिखाई देने में गाड़ी की अंदर वाली फिटिंग दिखाई देने में कमी पैदा करती है। गाड़ी के अंदर वाली फिटिंग दिखाई देने में कमी पैदा करती है यानी गाड़ी के जो छाते के सतून हैं जो पे अगर कोई ऊपर स्टिकर शीशे पे लगे हुए हैं या इस तरह की कोई और चीज़ें मसलन गाड़ी के सतून वगैरह हैं साइडें हैं बारियां हैं वो दिखाई देने में कमी पैदा कर देते हैं। इमुनताती फिटिंग इंतरनी अंदर वाली दली auto veicoli गाड़ी की riducono करती हैं कम ला पॉसिबिलिटा मुमकिना दी वधेरे देखने में इन चिकलिस्ती साइकिल और मोटरचिकलिस्ती मोटरसाइकिल वाले। अंदर वाली गाड़ी की फिटिंग कम करती है मुमकिना नज़र आना साइकिल वालों का या मोटरसाइकिल वालों का। अंदर वाली फिटिंग गाड़ी की कम करती है मुमकिना नज़र आना साइकिल वालों का या मोटरसाइकिल वालों का।
اللہ اکبر صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم زیرو دیا چی قرآن تدوے بزونیوں ضرورت ہے اوزار استعمال کرنے کی مجیور زیادہ پرودین سا احتیاط نیکن فرونتی جب سامنے دل پرسونے وہ لوگ ہوں دی ویر سمینتی ابیلی جن کی قابلیت مختلف ہو یعنی معذور ہوں ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب وہ لوگ ہوں جن کی قابلیت مختلف ہو یعنی معذور لوگ ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب وہ لوگ ہوں جن کی قابلیت مختلف ہو یعنی معذور لوگ بزونی اوزارے ضرورت ہے استعمال کرنے کی مجیور زیادہ پرودین سا احتیاط نہیں کو فرونتی جب سامنے دل پرسونے انسان بوڑھے آدمی ہوں ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب بوڑھے لوگ ہوں نزدیک قریب وہ لوگ ہوں جو بوڑھے ہوں ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب وہ لوگ ہوں جو بوڑھے ہوں بزونی اوزارے ضرورت ہے استعمال کرنے کی مجیور زیادہ پرودین سا احتیاط نہیں کو فرونتی جب سامنے دی بمبینی بچے ہوں کہ اتراویرسانو جو کراس کر رہے ہوں لاسترادا رستہ ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب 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 سے بچے روڈ کراس کر رہے ہوں ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب سے بچے روڈ کراس کر رہے ہوں بزونی ضرورت ہے اوزار استعمال کرنے کی مجیور زیادہ پرودین سا احتیاط نہیں کو فرونتی جب سامنے نزدیک قریب دی کنچینتی ڈرائیور کے دیموسترانو ظاہر ہو una guida incertezza dimostrano conducente ڈرائیور کے dimostrano جو ظاہر ہو una guida ڈرائیو کرتا ہوا incertezza غیر یقینی یعنی صحیح طرح ڈرائیو نہ کر رہا ہو ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب وہ ڈرائیور دکھائی دے جو غیر یقینی ڈرائیونگ کر رہا ہو یعنی ٹھیک طرح ڈرائیو نہ کر رہا ہو یعنی اچھا ڈرائیور نہ ہو بزونیوں ضرورت ہے اوزار استعمال کرنے کی مجیور زیادہ پرودین سا احتیاط نہیں کو فرونتی جب سامنے دی کنچنتی وہ ڈرائیور ہو دی ویکولی گاڑی کا اداتا دی جس کی گاڑی ہے پھر پرسونے ان لوگوں والی دیویر سمینتی ابیلی دیویر سمینتی مختلف ابیلی قابلیت یعنی معذور لوگوں والی گاڑی ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے نزدیک قریب وہ ڈرائیور وہ گاڑی استعمال کر رہا ہو جو معذور لوگوں والی ہو ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے ڈرائیور وہ گاڑی استعمال کر رہا ہو جو معذور لوگوں والی ہو بزونیوں اوزار ضرورت ہے استعمال کرنے کی مجیور زیادہ پرودین سا احتیاط نہیں کو فرونتی جب سامنے دل پرسونے وہ لوگ ہوں ان بچکلیتا سائیکل والے ایکویلی یا وہ کون سکارسا کپچیتا یا جن کی قابلیت کم ہو سکارسا کپچیتا کم قابلیت والے دی موویمنتی حرکت کرنے میں ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے وہ سائیکل والے لوگ ہوں جو کم صلاحیت رکھتے ہوں حرکت کرنے میں یعنی اناڑی ضرورت ہے استعمال کرنے کی زیادہ احتیاط جب سامنے وہ سائیکل والے لوگ ہوں جو کم صلاحیت رکھتے ہوں حرکت کرنے میں یعنی اناڑی اللہ اکبر